सिकंदर ने इसे आलती पालती मार कर बैठे मजे से आइसक्रीम खाते देखकर कहा, इतनी सी आइसक्रीम से क्या होता है? रबेल ने नाक से मक्खी उड़ाकर कहा था। तो कितनी आइसक्रीम खाकर आपकी रूह को सुकून आएगा? सिकंदर को हंसी तो बहुत आई, मगर इसने अपनी उमड़ती मुस्कुराहट का गला घोंटा। तुम अंदर ही अंदर मुझ पर हंस रहे हो, मुझे पता है। रबेल ने मुंह बनाया और रोने की पूरी तैयारी रखी। नहीं, तुम्हें ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं अंदर ही अंदर तुम पर हंस रहा हूँ? अगर मुझे तुम पर हंसना होता तो मैं तुम्हारे मुंह पर ही हंसूंगा ना। मैं कोई तुमसे डरता थोड़ी हूँ। सिकंदर ने जानबूझकर इसे छेड़ा था। अगर नहीं डरते हो तो डरो मुझसे, जान ले लूंगी तुम्हारी अगर जरा सा भी ट्रैक से इधर से उधर हुए तो। रबेल ने आंखें दिखाकर धमकी अमेज लहजे में अपनाया था। और अगर ना डरा मैं तुमसे तो? सिकंदर ने इश्तियाक से इसकी आंखों में झांका था। तो क्या? कह तो दिया है, जान ले लूंगी। रबेल ने नाक पैर से मक्खी उड़ाई थी। इतनी हिम्मत है? सिकंदर ने इसकी नाक दबाई थी। हिम्मत की तो तुम बात ही ना करो, इतनी है कि तुम सोच भी नहीं सकते। रबेल ने खाली कटोरा इसके हाथ में थमाया तो सिकंदर ने सरहाती निगाहों से इसे तका। अच्छा पीछे हटो, मुझे नींद आ रही है। रबेल टिश्यू से अपना हाथ और चेहरा साफ करते गोया हुई थी। वाह, ये क्या बात हुई? अपना मतलब पूरा हुआ तो अब पीछे हटूं मैं? मैं नहीं हट रहा पीछे, जो करना है कर लो। सिकंदर ने खाली कटोरे को देखा। सिकंदर, थक गई हूं ना मैं, इसने मुंह बसोर कर लाड़ से कहा था। तो मैं क्या करूं? सिकंदर ने जानबूझकर इसे मजीद तंग किया था। कुछ मत करें, बस पीछे हट जाएं। रबेल जलकर कहा था तो सिकंदर अपने होंठों पर उमड़ती शरीर मुस्कुराहट को दबा गया। बस अब खुश? वो बिस्तर से उठकर मसनूई खफगी से बोला था। हाँ, इसने संजीदगी से कहा और कंबल तान कर लेट गई। कल हम इस्लामाबाद के लिए निकल जाएंगे। सिकंदर ने दूसरी जानब लेटते इसका सुकून बर्बाद किया था। सिकंदर, मैं नहीं जा सकती, डॉक्टर ने मुझे इतना लंबा सफर करने से साफ मना किया है। रबेल ने झट इसकी जानब करवट बदली तो सिकंदर इसकी चालाकी पर इसे खशमिगी निगाहों से घूर कर रह गया। तुमने कौन सा पैदल सफर करना है या फिर हाई रोड पर जाना है? बाय एयर जाएंगे, कुछ नहीं होगा। सिकंदर ने बिना इसके चेहरे की जानब देखे कहा था। डॉक्टर के बाय एयर सफर करने से भी मना किया है। रबेल ने दांत पीस कर कहा। बहाने बनाना बंद करो यार, सिकंदर ने मसनूई खफगी से कहा था। सीरियसली तुम्हें लगता है कि मैं बहाने बना रही हूँ? रबेल ने आंखें पूरी फैलाकर पूछा। हो सकता है। सिकंदर ने बाजू अपनी आंखों पर धरा। ऐसा है तो फिर ऐसा ही ठीक है। हाँ, बना रही हूँ मैं बहाने। अगर हिम्मत है तो मुझे मेरी मर्जी के खिलाफ इस्लामाबाद ले जाकर दिखाओ। रबेल ने जलकर कहा और करवट बदल गई। सिकंदर के होंठों पर एक शरीर सी मुस्कान कूदी। हिम्मत की तो बात ही ना करो जाने मन, तुम्हारी मर्जी के खिलाफ जाकर मैं तुम्हें अपने बच्चे की माँ बना चुका हूँ। इस्लामाबाद ले जाना तो बहुत ही छोटी बात है। सिकंदर की बात पर वो कुढ़ कर रह गई थी, मगर कोई जवाब ना दिया। सिकंदर नफी में सर हिलाता आंखें मूंद गया था। वो जानता था जवाब ना देने का मतलब अपनी नाराजगी का इजहार करना था। वो चाहता तो इसे अभी मना लेता, मगर मोहब्बत में रूठने का भी अपना ही लुत्फ है। वो इसके रूठ जाने का लुत्फ पूरा लेना चाहता था। वो चाहता था कि वो इससे थोड़ी सी रूठ जाए तो आके सिकंदर को इसे मनाने में थोड़ी सी खवारी करनी पड़े और वो नखरे दिखाकर आखिर में मान जाए। अम्मी जी, मैं आपसे कह रही हूँ, अपने बेटे से साफ साफ लफ्जों में कह दें कि मुझे इस्लामाबाद नहीं जाना। रबेल ने सिकंदर को नाश्ते की मेज पर आता देख अम्मी के पास झुककर जल्दी जल्दी कहा और वापस मुंह बनाकर सीधी होकर बैठी। अस्सलामुअलैकुम अम्मी। सिकंदर ने अम्मी को सलाम किया और अपनी बेगम को गहरी जांचती निगाहों से देखते कुर्सी खिसका कर इस पर बर्शमान हुए। वालेकुम सलाम, अम्मी ने नरमी से जवाब दिया था। मैंने सुना है कि तुम इस्लामाबाद वापस जा रहे हो। अम्मी जी के सवाल पर रबेल ने सिकंदर की जानब देखने से कसदन गुरेज पड़ता था। जी मैं नहीं जा रहा, हम जा रहे हैं। मैं चाहता हूँ अम्मी कि आप भी इस्लामाबाद ही चले हमारे साथ। सिकंदर की बात पर रबेल को फंदा लगा। इसका बिल्कुल भी दिल नहीं था इस्लामाबाद वापस जाने का। अगर अब अम्मी जी भी जाने को राजी हो जाती हैं तो नाचार इसे भी चलना पड़ता। नहीं सिकंदर, तुम जाओ, तुम्हारा काम है वहाँ। रबेल और मैं यहीं कराची में रहेंगे। तुम भी कोशिश करो कि तुम्हारा ट्रांसफर हो जाए यहाँ की ब्रांच में, तो अच्छा हो जाएगा। अम्मी की बात पर रबेल मन ही मन बिलियों उछली थी। सिकंदर लब भीज कर रह गया था। ठीक है, जैसे आप दोनों की मर्जी, रहिए आप लोग यहीं, मैं वहीं रहूंगा। साल 6 महीने में अगर मेरा दिल किया तो आ जाया करूंगा, नहीं तो मुझे नहीं लगता आप दोनों में से किसी को भी मेरी जरूरत है। सिकंदर के माथे पर सजे बाल और इसका तल्ख लहजा अम्मी जी के दिल पर जाकर लगा था, मगर वो जालिम मुस्कुराई थी। जैसे तुम्हारी मर्जी, तुम चाहो तो 3-4 साल में एक बार चक्कर लगा लेना, रबेल ने चहकर कहा था। अगर सच में सीरियस ले लिया ना मैंने तुम्हारी बात को तो यहाँ बैठकर रोती रह जाओगी। सिकंदर को इसका ऐसा बोलना बुरा लगा था। क्यों भला, मैं क्यों रोती रह जाऊंगी? रबेल ने दांत पीसे थे। शर्म नहीं आती तुम्हें? सिकंदर ने जिचा कर कहा। तो भला अब क्यों मुझे शर्म आने लगी? रबेल ने नासमझी से पूछा। ठीक है फिर रहो तुम यहीं, मुझे कॉल या मैसेज भी करने की जरूरत नहीं। सिकंदर नाश्ता अधूरा छोड़ता कमरे से चला गया था। रबेल शरारत से अम्मी जी की जानब देखकर मुस्कुराई थी। आयशा को इन्हीं के पास छोड़कर खुद कमरे में आई।
آئینے کے سامنے کھڑا ٹائی کی نوٹ باندھنے کی جتن کر رہا تھا۔ ربیل دبے قدموں اس کی پشت پر آ کر کھڑی ہوئی اور اس کی پشت پر سر ٹکا کر اپنے دونوں ہاتھ اس کے سینے پر باندھ گئی۔ اسکندر بنا کوئی تاثر لیے اپنا کام میں لگا رہا۔ ربیل یوں ہی اسے اپنی آغوش میں سمیٹنے لگی۔ پیچھے ہٹو، اسکندر نے خفگی سے کہا۔ کیوں؟ ربیل نے ہٹ دھرمی سے پوچھا۔ کیونکہ میں کہہ رہا ہوں اسی لیے۔ اسکندر نے اس کے ہاتھ سے اپنے سینے سے ہٹانا چاہا۔ اگر میں کہوں کہ میں تمہاری بات نہیں مانوں گی تو اس نے اپنی گرفت اس کے گرد مزید تنگ کر دی۔ تو اس میں کون سی نئی بات ہے؟ تم نے تو قسم کھا لی ہے میری ہر بات پر انکار کرنے کی۔ اسکندر نے اس کے مسکراتے دلکش چہرے کو آئینے میں گھورا تھا۔ اسکندر، میں اسلام آباد نہیں جانا چاہتی۔ میں یہی کراچی میں رہنا چاہتی ہوں، امی جی کے ساتھ اپنی بہن اور والدین کے قریب رہنا چاہتی ہوں۔ ربیل اس کی پشت پر سے دور ہوئی اور اس کے سامنے آ کر اس کی ٹائی خود باندھنے لگی۔ اسکندر نے گہری سانس بھر کر جبڑے بھیجے تھے۔ پوری دنیا کے ساتھ رہنا چاہتی ہو تم سوائے میرے، اسکندر نے انتہائی سرد اور سنجیدگی کے انداز میں شکوہ کیا تھا۔ ربیل آنکھیں موند کر کھولتی مسکرائی اور اپنا چہرہ اس کے چہرے کے قریب لائی۔ اپنا نرم نازک ہاتھ اس کے گال پر دھرا، نرمی سے اپنا ہاتھ اس کی داڑھی پر پھیرا۔ میری پوری دنیا تم ہی تو ہو۔ دیکھو ابھی میری کنڈیشن ایسی نہیں ہے کہ میں تنہا وہاں رہ سکوں۔ مجھے اس وقت سب کی توجہ کی ضرورت ہے۔ اسے نرمی سے انتہائی پیار بھرے لہجے میں کہا تھا۔ تو تمہیں کیا لگتا ہے میں تمہارا خیال نہیں رکھ سکتا؟ یا پھر تم یہ کہنا چاہتی ہو کہ تمہیں اس وقت میری ضرورت نہیں ہے؟ میں ہی پاگل ہوا جا رہا ہوں تمہارے پیچھے، اسکندر نے خفگی سے کہا تھا۔ ہر بات کا مطلب نکالنا ضروری ہے، ربیل نے اس کی گردن کے گرد باہیں باندھ کر کڑے لہجے میں پوچھا تھا۔ میں کوئی الٹا مطلب نہیں نکال رہا، تم بات ہی الٹی کر رہی ہو۔ اسکندر نے اس کے من موہنے چہرے کو دلچسپی سے تکا تھا۔ ٹھیک ہے، پھر جو دل میں آئے وہ کرو، ربیل نے اس سے دور ہو کر کہا، مگر اگلے لمحے اسکندر نے اسے بڑے احتیاط سے کھینچ کر واپس اپنے بےحد قریب کیا تھا۔ ربیل نے سانس روکے کئی لمحے اسے یوں ہی تکا تھا۔ پکا؟ اسکندر نے مخمور مگر شریر لہجے میں استفسار کیا۔ کیا؟ ربیل اس کی بات سمجھ نہ سکی تو چہرے پر نہ سمجھی کے تاثرات لیے اسے تکا۔ یہی کہ جو میرے دل میں آئے وہ کروں۔ اسکندر نے اس کے بالوں کو اس کے چہرے پر سے ہٹایا۔ ربیل اس کی بات کا مفہوم اچھے سے سمجھ چکی تھی۔ اتنی بھی نہیں، ابھی کوئی لاٹری نہیں لگی تمہاری، ربیل نے شرارت سے کہا تو اسکندر نے بھویں اچکا کر چہرے پر چھائی شرارت کو قصدن سراہا۔ کیا بات ہے، آپ کو کیسے پتا چلا کہ ہماری لاٹری لگی ہے؟ اسکندر اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے ہلکا سا جھٹکا دیتا اپنے آپ سے بالکل چپکا گیا تھا۔ اسکندر اس کے بہکے ہوئے انداز دیکھ لب کو چل کر دہائی دیتی اس سے دور ہونے کی کوشش کرنے لگی۔ مانا کہ تم پٹر پٹر بولتی ہوئی بہت اچھی لگتی ہو، مگر اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ تم ہر وقت پٹر پٹر ہی کرتی رہو۔ اسکندر نے اس کے گلابی لب سلہاتے تو خود بخود حیا کے بوجھ تلے اس کی پلکیں جھک گئی۔ اس کی ایسی قاتلانہ ادائیں دیکھ اسکندر کی نگاہوں میں مزید خمار اترا تھا۔ اسکندر نفی میں سر ہلاتا بہت احتیاط سے اس کے نازک گلابی لبوں پر جھک آیا تھا۔ دھیرے دھیرے نرمی سے وہ اس کے لبوں سے رس پیتا رہا۔ ربیل نے اپنی آنکھیں موند لی تھی۔ اسکندر کی محبت کی بارش اس کے وجود پر گائے بگائے برسنے لگی تھی۔ اس کا لمس اس قدر سکون بخش تھا کہ ربیل کو دنیا کا سارا سکون اس کی پناہوں میں محسوس ہوا۔ کئی لمحے یوں ہی خاموشی کے نظر ہوئے تھے۔ اسکندر اس کے لبوں کی جان بخشی کرتا پیچھے ہوا تو ربیل نے گہری سانس بھرتے اپنی سیاہ خمدار پلکوں کی چلمن کپ کپاتے اٹھائی تھی۔ میں تمہیں بہت مس کروں گا، مگر پھر بھی تم سے ناراض ہی رہوں گا کیونکہ تم مجھے چننے کی بجائے دوسروں کو چن رہی ہو۔ اسکندر نے اس کے ماتھے سے ماتھا ٹکایا تھا۔ کوشش کرنا کہ تمہارا ٹرانسفر جلد کراچی ہو جائے، ربیل نے نرمی سے کہا تھا۔ دیکھتا ہوں، اسکندر نے منہ بنا کر بے دلی سے کہا تھا۔ دیکھتا نہیں ہوں، جیسا میں کہہ رہی ہوں ویسا شرافت سے کرو، ربیل نے اسے گھوری سے نوازا تھا۔ اوکے بابا ٹھیک ہے، اسکندر نے اسے پکڑ کر اپنے سینے سے لگایا تو ربیل کی اس کے سینے پر اپنا ہاتھ جما کر طمانینت سے آنکھیں موند گئی تھی۔ اپنا بہت خیال رکھنا، روز کال کرنا، اگر ہو سکے تو مجھے بہت زیادہ یاد کرنا، آخر میں ربیل نے شرارت سے کہا تھا۔ یا تو تم تب آؤ گی نا جب میں تمہیں بھولوں گا، اسکندر نے انتہائی فلمی لبو لہجہ اپنا کر کہا۔ ربیل کا کہکا بے ساختہ تھا۔ بہت ہی پرانا گھسیٹا ہوا ڈائیلاگ ہے۔ ربیل اس کے کندھے پر ہلکا سا موقع مار کر دور ہوئی تھی۔ کیا کرے، ہم بھی تو کافی پرانے اور گھسے ہوئے ہیں۔ اسکندر نے شرارت سے اس کے بالوں کو اپنے ہاتھ میں لپیٹا تھا۔ جب سے تم ملی ہو تب سے آج پہلی بار تم نے بالکل سچی اور ڈھنگ کی بات کی ہے۔ ربیل نے بڑے احتیاط سے اس کے ہاتھوں سے اپنے سیاہ بال آزاد کروائے تھے۔ اسکندر کی ہونٹوں پر بے ساختہ دل کو چھوتی ایک پیاری سی مسکان آن سمائی تھی۔ کیا مطلب؟ آج سے پہلے میں نے کبھی کوئی سچی اور ڈھنگ کی بات نہیں کی؟ اسکندر نے بھویں اچکا کر مصنوعی سختی چہرے پر سموئی تھی۔ یہ تو تمہیں پتا ہوگا، مجھے کیا پتا، ربیل لب کچل کر کہتی وہاں سے بھاگنے کو پر تولنے لگی تھی۔ ایسے کیسے بات تو تم نے کی ہے، پتا بھی تمہیں ہونا چاہیے نا، میرے بچوں کی پیاری سی مما۔ اس کی ناک دباتا مسکرایا تھا۔
अब तुम इधर उधर की बातें करके मेरा वक्त बर्बाद कर रहे हो। मैं चाह रही हूँ बाहर आयशा अम्मी जी को तंग कर रही होगी, इसे देख लूं। रबेल आंखें घुमाकर कहती कमरे से निकल गई और वो इसकी पुष्ट पर अरे अरे करता रह गया। सिकंदर रात में इस्लामाबाद के लिए निकल गया था। वो जो इससे कराची रुकने के लिए जिद कर रही थी, अब इसे यूं जाता देख वो बेसाख्ता रोने लगी थी। कई लम्हे तो सिकंदर खड़ा इसके आंसू पूंछता रहा, मगर फिर आखिर कब तक वो इसे रोता धोता छोड़कर इस्लामाबाद के लिए चला गया। अभी वो घर पहुंचा था, अंदर आया, लाइट्स ऑन की तो बेसाख्ता रबेल का उदास आंसू से तर चेहरा सामने आन समाया। वो लगेज साइड पर करता अपनी आंखें मसल कर सोफे पर आड़ा तिरछा दराज हुआ। जेब में से मोबाइल निकाल कर रबेल के नंबर पर कॉल मिलाई। चंद बैलों के बाद कॉल उठा ली गई थी। दूसरी जानब से इसकी हशाश जिंदगी से भरपूर आवाज सुनाई दी थी। पहुंच गए? रबेल के सवाल पर वो इतनी थकन के बावजूद भी धीमा सा मुस्काया था। नहीं। सिकंदर ने धीमे लहजे में यक लफ्ज़ी जवाब दिया। दूसरी जानब इसकी हैरत भरी चीख सिकंदर के कानों से टकराई। तुम अभी तक नहीं पहुंचे? तो फिर तुम बात कैसे कर रहे हो मुझसे? तुम फ्लाइट में हो, तुम मुझसे बात कैसे कर रहे हो? रबेल ने इंतहाई हैरत से पूछा था। मजाक कर रहा था, घर पहुंच गया हूँ अभी अंदर आते ही तुम्हारी याद बहुत ज्यादा आई। सिकंदर ने गहरी सांस भरकर कहा तो रबेल के होंठों पर एक शर्मीली सी मुस्कान ने बसेरा कर दिया। अच्छा चलो फिर तुम आराम करो, कल बात होगी, रबेल ने नरम से लहजे में कहा तो सिकंदर ने मुस्कुराकर कॉल काट दी। चलो भी सिकंदर, अब आराम करो। वो गहरी सांस भरकर खुद से सरगोशना लहजे में मुखातब हुआ और उठकर कमरे से चला आया। कमरे में आते इसे रबेल और आयशा की कमी शदीद तरीन महसूस हुई, मगर क्या किया जा सकता था। वो गहरी सांस भरता बिस्तर पर ढह गया। अगले दिन सुबह सिकंदर उठा, दफ्तर के लिए तैयार हुआ, मगर दफ्तर जाने से पहले वो एनी की फ्लैट आया, मगर इनकी फ्लैट के आगे लॉक लगा था। इसे हैरत और तशवीश दोनों एक साथ लाहक हुई थी कि वो लोग कहाँ जा सकते हैं। बराबर वाले फ्लैट से निकलती लड़की को देख सिकंदर ने इससे पूछा तो इसने बताया कि वो 2 दिन पहले वो लोग यहाँ से शिफ्ट हो चुके हैं। सिकंदर ने इस लड़की से इनके नए पते का मालूम करने की कोशिश की, मगर इस लड़की ने नफी में सर हिलाया कि वो वहाँ से चले गई है। सिकंदर कई लम्हे पूर सोच सा खड़ा हुआ, फिर अपनी कलाई में बंधी घड़ी में वक्त देखकर दफ्तर के लिए देरी होते देख लिफ्ट की जानब बढ़ गया। वैसे भी यहाँ खड़े रहने का कोई फायदा नहीं था। पूरा दिन दफ्तर में थका देने वाली रूटीन से फारग होकर वो घर के लिए निकला था। जरा सुनसान इलाके में इसकी गाड़ी आकर रुकी। दूसरी गाड़ी खड़ी हुई। सिकंदर को न जाने क्यों अपने इर्द गिर्द खतरे के अलार्म बजते महसूस हुए। सिकंदर ने मोबाइल से अपनी लोकेशन अपने दोस्त को भेजी। इस्लामाबाद पुलिस में था। इसे जल्द से जल्द इस लोकेशन पर पहुंचने का मैसेज किया। अपने मोबाइल साइलेंट मोड पर कर सीटों के नीचे फेंक दिया। सिकंदर ने सामने बगौर देखा तो इसे हैरत हुई। सामने एनी थी, इसके साथ 2 लड़के और भी थे। सिकंदर को न जाने क्यों एनी को देखकर तसल्ली ना हुई। एक लड़के ने आगे बढ़कर इसकी गाड़ी का दरवाजा बजाया। वो गहरी सांस भरता नाचार गाड़ी का दरवाजा खोलकर उतरा। एनी, तुम इस वक्त इन अनजान लड़कों के साथ यहाँ क्या कर रही हो? सिकंदर को खतरे की बू पहले ही सुंघाई दे दी थी, मगर फिर भी इसने जानबूझकर बात बढ़ाई। इतनी जल्दी भी क्या है, पता चल जाएगा कि मैं यहाँ इनके साथ इस वक्त क्या कर रही हूँ। इसकी आंखों से इस वक्त बागीपन शिद्दत से झलक रहा था। मैं समझा नहीं। वो सब समझ गया था, मगर फिर भी अनजान बना। मैं समझाती हूँ ना। वो कदम कदम चलती इसके मुकाबले आई। तुम्हारे हाथ में पिस्टल क्या कर रही है? सिकंदर ने भवें उचकाई। अब वो मुकम्मल तौर पर आने वाले हालात का जायजा ले चुका था। तुम्हें क्या लगता है क्या कर सकती है ये पिस्टल मेरे हाथ में? एनी ने निगाहें घुमाकर सरसराती आवाज में पूछा। मुझे नहीं पता। सिकंदर ने हतल मकान अपना लहजा नरम रखने की कोशिश की। एनी के होंठों पर एक तंजिया मुस्कुराहट कूद आई। पता तो चल गया है, मगर अनजान बनने की वजह मुझे समझ नहीं आ रही भैया। एनी ने गन इसकी शहरक पर रखी। सिकंदर की हल्की गुठली उभर कर मधुम हुई थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा, इतनी माफिया मांगने के बाद तुम ऐसा कर रही हो। सिकंदर ने नफी में सर हिलाते कहा। हाँ कर रही हूँ, और अब तुम्हें बिल्कुल तुम्हारे भाई की तरह जान से मार दूंगी और किसी को पता भी नहीं चलेगा। एनी ने अपनी बात मुकम्मल करते एक बनावटी कहका लगाया। आंखें मूंद कर खुद को वापस रिलैक्स किया। इसके चेहरे पर एक बार फिर सख्ती सिमट आई थी। मुझसे गलती होगी तुम्हें पहचानने में। मैं भूल गया था कि नीच हमेशा नीच ही रहता है। सिकंदर की बात पर इसके चेहरे पर मजीद गज़बनाकी आन समाई थी। एनी ने गन का दबाव इसकी शहरक पर मजीद बढ़ाया। मारना चाहती हो मुझे? मार लो, मगर क्या मिलेगा मेरे मरने के बाद? मुझे तो सुकून आ जाएगा, मगर बेसुकूनी का शिकार तुम हो जाओगी हमेशा के लिए। सिकंदर ने सरसराते लहजे में कहा। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। सुकून तो मुझे अब भी मुयस्सर नहीं। अपना बदला लेकर ही मैं दम लूंगी, एनी ने बेकाबू होते लहजे में कहा। इससे पहले कि वो गन चला देती, सिकंदर का दोस्त वहां पुलिस की नफरी लेकर आ चुका था। 4 सिपाही इन 2 लड़कों के पीछे लपके थे। 2 लेडीज कांस्टेबल ने एनी को खींचकर पीछे किया था। इसके हाथ में मुहल्लका गन लेकर उन्होंने एनी के हाथों में हथकड़ियां डाल दी थी। एनी बेबसी और वहशत के जेर असर चिल्लाई थी। मैं तुमसे बदला लूंगी। मैं तुम्हें रामस की तरह मार डालूंगी। तुम लोग जिंदा नहीं रह सकते।
اینی چیخ رہی تھی، چلا رہی تھی اپنی بے بسی میں۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اپنے کیے گئے جرم اپنے منہ سے اگل رہی ہے۔ انتقام کی آگ میں جلتے جلتے اس نے اپنا مقدر قید خانہ بنا دیا تھا۔ 3 سال بعد تم اپنا ٹرانسفر کروا کر شرافت سے کراچی آ جاؤ، نہیں تو میں تم سے پکا والا ناراض ہو جاؤں گی۔ ربیل نے موبائل سپیکر پر لگا کر مائکرو ویو پر رکھا اور منہ میں بنا کر گویا ہوئی، تم اسلام آباد آ جاؤ نا، مجھے کیوں کراچی بلوا رہی ہو؟ اسکندر نے کسل مندی بھری آواز میں کہا تھا۔ تم کرتے رہو اپنی ضد، اب مجھ سے بات نہ کرنا۔ ربیل کا موڈ خراب ہو چکا تھا، اس نے بنا مزید ایک لفظ سنے کال کاٹ دی تھی۔ اسکندر موبائل بند ہوتا دیکھ دلکشی سے مسکرایا تھا، اس کا ٹرانسفر کراچی ہو چکا تھا۔ آج رات 11 بجے کی فلائٹ تھی اس کی، وہ چاہتا تو اسے بتا دیتا، مگر وہ اسے سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ رات کے 8 بج رہے تھے، وہ تیار ہونے کو اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ فلائٹ سے وہ کراچی آیا، رات کا 1 بج رہا تھا جب وہ گھر سے واپس لوٹا تھا۔ اس نے ربیل کو کال ملائی، گھر کے ڈور کے باہر کھڑے ہو کر۔ اس نے نہیں اٹھایا، کوئی 5ویں 6ٹی بار محترمہ نے کال اٹھا لی۔ اسکندر نے اسے دروازے پر آنے کو کہا تو وہ آنکھیں مسلتی کنفیوز سی رات کے 1 بجے دروازہ کھولنے آئی، مگر جیسے اس نے دروازہ کھولا وہ چیخ مارتی اسکندر کے سینے سے آ لگی تھی۔ تم آ گئی، کتنے بدتمیز ہو، تم نے بتایا بھی نہیں، میں کہیں خواب تو نہیں دیکھ رہی؟ ربیل نے خوشی سے دھمکتے چہرے کے سنگ کہا تھا۔ نہیں میری جان، تم بالکل بھی خواب نہیں دیکھ رہی ہو، یہ حقیقت ہے، میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں۔ اسکندر نے جھک کر اس کے گلابی لبوں کو ہلکا سا چھوا تو وہ آنکھیں موند کر مسکرائی۔ اچھا ہوا تم آگے، تمہاری دونوں بیٹیوں نے میرا جینا حرام کر کر رکھا تھا، اب تم ہی سنبھالنا اپنی اولاد کو۔ وہ لاڈ سے گویا ہوئی، اس کا بازو تھام کر اسے اندر کھینچ کر لائی۔ تھوڑی دیر بعد منظر کچھ یوں تھا کہ امی جی بھی جاگ چکی تھی، باہر آ کر بیٹھ گئی تھی۔ سب کے چہرے خوشی سے دھمک رہے تھے۔ اس کی ننھی پریاں 4 سالہ عائشہ اور 2.5 سالہ ہمنا اپنے باپ کے آگے پیچھے گھوم رہی تھی۔ ربیل نے سب کو یوں مسکراتا کھلکھلاتا دیکھ اسودگی سے مسکرائی تھی۔ اسکندر اس کے چہرے پر چھائی اسودہ سی مسکان دیکھ زندگی بھرپور چمک آنکھوں میں لیے دل کھول کر مسکرایا تھا۔ تو جی دوستو، ہمارا یہ خوبصورت سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ تو کیسا لگا آپ کو یہ ناول؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔